अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ मेरे सब दोस्त किसान भाई ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। जैसा कि मैं अपने इस चैनल पर सब्सिडी के हवाले से जो भी ताज़ा इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट न्यूज़ होती है अपने किसान भाइयों के साथ शेयर करता रहता हूँ, तो ऐसे ही आज हमने इन टॉपिक्स पे सब्सिडी के हवाले से बात करनी है। वो पहली बात, सब्सिडी की जो किस सब्सिडी की रफ्तार तेज़ी से आ रही है, किस चीज़ की सब्सिडी जल्दी से मिल रही है। मिसाल के तौर पर जैसा कि डीएपी, एनपी, पोटाश, एसओपी, स्प्रे, गंदम के टोकन की सब्सिडी है, इनमें से किस चीज़ की सब्सिडी जो है जल्दी से मिल रही है। फिर हमने आगे बात करनी है कि डीएपी सब्सिडी किस महीने की आ रही है, किस मंथ के जो टोकन सेंडिंग है, मिसाल के तौर पर जैसे सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इनमें से किस महीने की जो सब्सिडी है वो आ रही है, तो इस पे बात करनी है। फिर जो हमने बात करनी है सब्सिडी किन शनाख्ती कार्ड पर जल्दी आ रही है और किन शनाख्ती कार्ड पर जल्दी नहीं आ रही। फिर हमने बात करनी है 214 का एरर जो आजकल ज़्यादा हो रहा है, ज़ोर शोर से आ रहा है, किसान भाई परेशान है, ये क्यों आ रहा है और इसका जो हल है वो क्या है, हमने इस पे बात करनी है। तो अपनी बात शुरू करने से पहले मैं अपने किसान भाइयों से एक गुजारिश करूंगा, अगर हमारे किसान भाई हमारे चैनल पर नए हैं तो उनसे गुजारिश है वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस ऑल करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप किसान भाइयों तक पहुंच सके। अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, लेकिन टॉपिक शुरू करने से पहले आप किसान भाइयों से एक गुजारिश करूंगा कि अगर आपको कोई मसला है आप कमेंट करें अपने हमारे इसी यूट्यूब की वीडियो में से के डिस्क्रिप्शन में से हमारा नंबर लें और उसके पे व्हाट्सअप करें, अपने प्रॉब्लम को हमें बताएं। इंशाल्लाह हम आपको उसका जो मसले का हल होगा वो आपको आपकी हल भी बताएंगे कि इस मसले का हल क्या है। तो अब हम अपने टॉपिक पे बात करते हैं। जो हमने बात करनी है किस सब्सिडी की रफ्तार तेज़ है। जो सब्सिडी की मौजूदा सूरत हाल है वो है डीएपी और एनपी और स्प्रे के कूपन की जो सब्सिडी की है वो तेज़ी से आ रही है। जो पुराने जो किए हुए हैं, आपने टोकन लगाए हुए हैं किसान भाइयों ने, जो उन्हीं की जो रफ्तार है अभी तक डीएपी, एनपी, स्प्रे की सब्सिडी जल्दी से आ रही है और पुरानी आ रही है स्प्रे की तो, और लेटेस्ट भी 2 से 3 दिन के अंदर अंदर जो स्प्रे की सब्सिडी आ रही है वो इतने दिन बाद, अगर आज लगाए तो 2 दिन बाद स्प्रे की आ जाती है, बाज़ औक़ात 24 घंटे में आ जाती है, लेकिन बाज़ औक़ात 48 से 72 घंटे के अंदर अंदर स्प्रे की सब्सिडी आ जाती है। फिर हमने बात करनी थी डीएपी सब्सिडी किस महीने की आ रही है। जो डीएपी की सब्सिडी है, अगर हम अब टोकन लगाएं तो क्या वो उसकी सब्सिडी अभी आ जाएगी? नहीं, तो अभी जो है पेमेंट जो है डीएपी की जो ताज़ा टोकन लगाते हैं उसकी पेमेंट नहीं आ रही। ये जो सब्सिडी है ये पुराने जो टोकन हमने लगाए हुए थे उनकी आ रही है। न्यू जो टोकन हमने अगर हम लगाएंगे अभी तक नहीं आ रही, लेकिन आएगी ज़रूर, जल्दी से आएगी। जो डीएपी सब्सिडी है वो आ रही है। नवंबर कंप्लीट हो गया है ऑलमोस्ट, अब दिसंबर भी स्टार्ट हुआ है। नवंबर दिसंबर के महीने की जो डीएपी की सब्सिडी है वो आ रही है तेज़ी से। जिस दोस्त ने नवंबर और दिसंबर में टोकन लगाए हुए हैं 2020 के, वो अपने शनाख्ती कार्ड चेक करा ले पेमेंट चेक करने के तरीके से, या फिर अपने जो पेमेंट के तरीके हैं किसी शॉप एचबीएल कनेक्ट की शॉप वाले से चेक कराएं, या फिर फील्ड ऑफिसर से रब्ता करके अपनी सब्सिडी चेक करा लें। जो जिस दोस्त ने नवंबर दिसंबर में टोकन लगाए थे, अगर एक भी टोकन लगाया और बाकी टोकन जनवरी फरवरी में लगा दिए फिर भी उनकी पेमेंट पूरी कंप्लीट आ गई होगी। फिर हमने बात करनी है सब्सिडी की जो रकम है किन शनाख्ती कार्ड पर जल्दी से आ रही है। कौन से ऐसे शनाख्ती कार्ड हैं जिस पे जो सब्सिडी की रकम है वो आ रही है और कौन से शनाख्ती कार्ड की जो पेमेंट है वो नहीं आ रही। तो जो शनाख्ती कार्ड की जो पेमेंट है वो आ रही है जिन पे ये मैसेज आता था कि कूपन नंबर दुरुस्त है, मज़ीद कार्रवाई के लिए
جلد آپ سے رابطہ کیا جائے گا۔ ان کی جو پیمنٹ ہے وہ جلدی سے آ رہی ہے، نومبر دسمبر آلموسٹ کمپلیٹ ہونے والا ہے۔ اور کسان بھائیوں کے لیے جس پہ یہ آتا تھا میسیج کے کاشتکاری کے حصول کے لیے، سبسڈی کے حصول کے لیے متعلقہ زراعت افیسر کے ساتھ رابطہ کریں، ان کی جو پیمنٹ ہے ابھی تک فی الحال نہیں ڈسپرس ہو رہی، فی الحال نہیں آ رہی، ابھی تک کوئی ایسا کیس نہیں آیا جن کی ایسی پیمنٹ آئی ہو۔ تو آپ نے کوشش یہی کرنی ہے کہ ان شناختی کارڈ پر ٹوکن لگائیں جس پہ آئے کوپن نمبر درست ہے۔ مزید کارروائی کے لیے جلد رابطہ کیا جائے گا، کیونکہ اس کی جو پیمنٹ ہے آٹو کا پیمنٹ آئے گی اور جلدی آئے گی۔ پھر ہم نے بات کرنی تھی 214 کا ایرر کیوں آ رہا ہے اور اس کا حل کیا ہے۔ جو آج کل کے 214 کا ایرر آ رہا ہے تو وہ کیوں آ رہا ہے، اس کا حل کیا ہے۔ یہ ان دوستوں کو 214 کا ایرر آتا ہے جن دوستوں نے ایک سے زیادہ سم استعمال کی ہوتی ہیں، ان دوستوں کو آتا ہے زیادہ تر۔ اگر فرض کریں آپ نے 2 سم سے ٹوکن لگائے ہیں تو دونوں کی جب پیمنٹ آ جائے گی، ایک کی جو پیمنٹ ہوگی وہ آپ کی HBL کنیکٹ جو اکاؤنٹ ہوگا بنا رہا ہوگا تو اس سے تو نکل جائے گی، لیکن 214 کا دوسرا ایرر 214 کا آئے گا جس دوسری ٹرانزیکشن آئی ڈی ہوگی۔ تو اس کا جو حل ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک شناختی کارڈ ایک سم استعمال کریں، ایک شناختی کارڈ کے لیے ایک سم مختص کریں، اسی ایک سے ٹوکن بھیجیں یا پھر اسی پہ HBL کنیکٹ کا اکاؤنٹ بنائیں۔ تو 214 کے ایرر سے جو کہ ریمیٹنس ناٹ فاؤنڈ کا آتا ہے وہ اس سے تو آپ بچ سکیں گے۔ تو اسی کا حل یہی ہے کہ آپ ایک سم استعمال کریں یا پھر آپ دوسرے سے تیسرے روز آپ ٹرائی کریں، مے بی پھر نکل جائے۔ اگر اسی دن نہیں نکل پاتی، مے بی ایک دن ایک نکلے، دوسرے دن دوسری نکل جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ جو دوسری ہے آپ کی ٹرانزیکشن آئی ڈی وہ انگوٹھے پہ نکل جائے گی۔ جو دوسرے ایک مثال کے طور پر آپ نے ایک جو 202 ٹرانزیکشن آئی ڈی تھی، ایک آپ نے HBL کنیکٹ کی ڈیوائس سے HBL کنیکٹ کے اکاؤنٹ سے نکال لی پیمنٹ، جو دوسری ٹرانزیکشن آئی ڈی ہوگی اس پہ 214 کا اگر ایرر آتا ہے تو آپ وہ HBL کنیکٹ کی شاپ سے جا کے انگوٹھا لگا کے نکالیں گے، اس پہ انگوٹھے پہ 214 کا ایرر نہیں دے گا، کیونکہ وہ پیمنٹ تو ٹھہری ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ HBL کے کنیکٹ کا جو اکاؤنٹ ہے اس سے ایک دن میں ایک جو ہے وہ نکلتی ہے ٹرانزیکشن، اور دوسری ٹرانزیکشن آئی ڈی پہ 214 کا ایرر رہتا ہے۔ تو آپ وہ دوسری جو ٹرانزیکشن آئی ڈی ہوگی جس پہ 214 کا ایرر آئے تو آپ نے وہ کیا کرنی ہے، آپ نے وہ HBL کنیکٹ کی ڈیوائس سے تھمب لگا کے وہ بھی نکال سکتے ہیں۔ تو اس مسئلے سے بچنے کے لیے آپ کسان بھائیوں سے گزارش ہے، آپ ایسا کریں، آپ ایک سم ایک شناختی کارڈ کے لیے مختص کر دیں اور اسی سے سارے کے سارے کوپن لگائیں، تو ہوپ فلی آپ کو 214 کا ایرر نہیں آئے گا۔ تو اگر آپ کو مسئلہ آئے تو آپ نے انگوٹھے کے ذریعے بھی وہ پیمنٹ نکال سکتے ہیں جو 214 کے ایرر پہ آئے۔ تو یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹ DAP سبسڈی کے حوالے سے، جو لیٹسٹ انفارمیشن تھی NP سبسڈی کے حوالے سے اور سپرے کی سبسڈی کے حوالے سے۔ آپ کسان بھائیوں سے گزارش ہے، آپ اپنے اسی شناختی کارڈ پہ ٹوکن لگائیں جس پہ کیا میسج رپلائی ہے کہ کوپن نمبر درست ہے، مزید کارروائی کے لیے جلد رابطہ کیا جائے گا۔ جو سبسڈی کی جو ٹوکن ہو رہے ہیں وہ جائز ٹیلنار سب پہ ہو رہے ہیں، لیکن جو رپلائی جلدی سے آتا ہے وہ رپلائی جلدی سے کس سم پہ آ رہا ہے، وہ آ رہا ہے جائز کی سم پہ۔ اگر آپ بھیجتے ہیں 1 منٹ کے اندر رپلائی آتا ہے، لیکن ٹیلنار کی سم پہ جو ہے وہ جلدی سے رپلائی نہیں آتا، اس پہ 10 منٹ 15 منٹ آدھے گھنٹے کے بعد آتا ہے، ضرور جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں اپنے کسان بھائیوں سے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔